अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशराफु उम्मती हमलतुल क़ुरआन व अस्हाबुल लैल सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम हेचे हलवाई नशुद उस्ताद कार हेचे हलवाई नशुद उस्ताद कार ताके शागिर्द शकर रेज़े नशुद मौलवी हरगिज नशुद मौलाए रूम मौलवी हरगिज नशुद मौलाए रूम ता गुलाम शम्स तबरेज़ नशुद स्ताप उखियारई बखपल कमकल जान वरनकमा स्ताप उखियारई बखपल कमकल जान वरनकमो दुमर कीमती ज्वंदुन बज अरजान वरनकमा यौ ख्वाता दुनिया बलख्वा जमाद जानान स्तरगी दी चरे प दुनिया बदा खैस्ता गुलान वरनकमा औ ऐना सिहा माता कदा ठूल दुनिया रा की सोक ऐना सिहा माता कदा ठूल दुनिया रा की सोक यौ द ज़ल्फ़ तार बपे दखपल जानान वरनकमा औ गोरम द यार मख्तौ सबकुन यादवम तेना दा कुल किताब बपदा दरस जिहान वरनकमा औ दाखो द जानान प मोहब्बत की सिरी शवे दे उस प हिस कीमत पदारी खिगरेवान वरनकमा ज़ महमद ज़मान गमजन दयार फुरकत के यम दासिख कुले गम प ज़मीन आसमान वरनकमा टोल मलगरी मोहब्बत सर दुरूद शरीफ हुआ है अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लि व सल्लिम अलैहि। वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम ज़ी वक़ार मशरानो औ कशरानो ननने दा तकरीब द माशुमानो द कुरान करीम द ख़त्मुनो हवाले सारा इनेकाद पजीर दे। बरादर मुकर्रम हर दिल अजीज शख्सियत
بانی او دائی د دې مجلس او د دې گلستان فضیلت الشیخ حضرت مولانا مفتی عبدالرحمن محسن صاحب دامات برکاتهم دا غی په خصوصی دعوت باندې یو ځل بیا ستاسو د علاقې ته او د ځای ته د حاضرېدو شرف ملاو شه دا غی والد محترم او زمون د پارا قابل قدر و قابل احترام حضرت شیخ تشریف فرما دے اللہ رب العزت دے ددے دا سایہ رحمت زمنگا و ددے پسرونو باندے تا دیر قائم و دائم لری زمان معزز سامعین ما نوڑان دے مناظر اسلام فضیلت الشیخ حضرت مولانا مفتی عبدالواحد قریشی صاحب احسن انداز کے دا قرآن کریم فضائل اغی سر متعلقہ مسائل او دا دی کتاب خسائل او خصوصیات برکات و انوارات و ذکر استاسو دوڑان دے او فرمایا بلا تمہید دا قرآن کریم یوسو خصوصیات ذکر کوم تاسو نبا بیا اجازت غوارم دا کتاب دا ډیرو لویو خصوصیتونو والا کتاب تے پدی کتاب کے اللہ رب العزت دا سے خصوصیات اخدی چھ دا دنیا پا یو کلام او پا یو کتاب کے اغا خصوصیات نشتا در ټولو نړومبه خصوصیت ته د کتاب دا دی چې دا کتاب زما او ستاو د الله په منځ کې د تعلق او د جوړ د وصل او د ربط ذریعہ ده دا کتاب داسې کتاب دی چې دا کتاب ما او تا د الله سره ملاوي او الله سره زما او ستا تعلق جوړي ستاسو دا نننې تقریب دی بطور مثال د تشبیه و تمثیل نا بالاتر د عوامرونو د پوی د پارویم تاسو د نننی تقریب د پارا یو پوسټر او اشتهار چاپ کړي د کاغذ په شکل کې او اغمو په دیوالونو لګولې د پارا چې خلکو ته اطلاع او خبر ملاو شي چې په دې تاریخ باندې په دې ځای کې د دې تقریب انعقاد شوه زلت تاسو نه تپوس کوم دا کاغذ او دیوال دو متباینین دي دو جدا جدا شیزونه دي کاغذ جدا ده او دیوال جدا ده د دې کاغذ د دیوال سره تعلق چې راځي دا کاغذ چې په دیوال انخلی کمنس کے سریش نئی میخ نئی تار نئی واسطو دا جوڑاو ذریعہ نئی کاغذ بیا پا دیوال انخلی لگو چا تواسرا چه ما تا پتا لگی چه تاسو زمان پا خبر پوئی گیا لگو چا تواسرا اس پتاو لگی دا یو کاغذ دا دیوال سره چه تعلق رازی اغم منس کے واسطہ غواری بیا چرتا مخلوق چرتا خالق چرتا بندہ چرتا الہ چرتا گناہگار چرتا کردگار چرتا پا گناہ کے لت پت چرتا پاک و مقدس ذات چرتا زماؤستا احتیاج چرتا دا اللہ بنیازی چرتا زماؤستا فقر چرتا دا اللہ غنا چرتا زماؤستا حیثیت چرتا دا اللہ دا الوہیت و دا کبریائی ذات تعلق واسطہ نشتے چرتا زوتا مملوک چرتا اغا مالک چرتا زوتا مخلوق چرتا اغا خالق
चरता ज़ौत आबिद, चरता अगा माबूद, चरता ज़ौत साजिद, चरता अगा मस्जूद। उस पदी गुनाहगार ताल्लुक द किरदिगार सर सिंग राजी, ददे गुनाहगार ताल्लुक बद परवरदिगार सर सिंग राजी, ददे बंद ताल्लुक बा द अल्लाह सर सिंग राजी, ददे वसल द पारा ताल्लुक द पारा अल्लाह यो अजीम किताब कुरान रा उलेगा। कुरान अगा अजीम किताब दे चदा इंसान के तस्बिया पैदा कई, तज़किया पैदा कई, तहारत और इफ़्फ़त, पाकदामनी और तक़द्दुस पैदा कई, दा इंसान के परिश्तों वाला मलकूती सिफात पैदा कई, दा पर इंसान के पाकवाले पैदा कई, दा इंसान न गुनाह रजई दरजात बुलंदी इंसान अल्लाह तनिज़दे कई, दा वाहिद कलाम दे दे कलाम खुसूसियत ते चदा दा गुनाहगार बंदद किरदिगार सारा मिला हुई। दा चरता गुनाहगार बंदा और चरता किरदिगार जात उस वाहिद दा कलाम दे चदा इंसान अल्लाह सारा मिलावे और ताल्लुक पैदा कई। दादा दी किताब पहला खुसूसियत थे, द्वेम दादी किताब खुसूसियत दादे चदा किताब जामे किताब दे, वायदा किताब सदे बोल, वायदा किताब सदे जामे किताब दे, दा किताब जमा कउन के किताब दे, पदी किताब के अरस प्रात दी, उलूम पदी किताब के दी, फनून पदी किताब के दी, मालूमात पदी किताब के दी, हत्ता शरीयतम पदी किताब के दे, तरीकतम पदी किताब के दे, मारिफतम पदी किताब के दे, हकीकतम पदी किताब के दे, निज़ाम द सियासतम पदी किताब के दे, निज़ाम द खिलाफतम पदी किताब के दे। दा किताब जामे किताब दे, दादा दी किताब खुसूसियत ते दुनिया के बलदा से किताब नश्ते चागता से जामी सिंगा दा कुरान और दा किताब जामे दे जबिया वले ओनवेमा च कुरान जामे कलाम दे, जामे किताब दे, अरसाल्ला पदे के खेदे, हत्ता च इल्म पदे के दे, हिलम पदे के दे, दर्स द तक़वा पदे के दे, दर्स द पाकई पदे के दे, दर्स द वरअ और द ज़ुहद पदे के दे, दर्स द पाक दामनई पदे के दे। ता किताब जामे किताब दे, हिदायत पदे किताब के, रहमत पदे किताब के, मौइज़त पदे किताब के, नसीहत पदे किताब के, शिफा पदे किताब के, इलाज पदे किताब के। ता किताब जामे किताब दे ज़बिया वले ओनवेमा चे हिदायत पदी किताब के, हादिदा किताब दे, दाइदा किताब दे, मुबल्लिग दा किताब दे, बलाग दा किताब दे, बयान दा किताब दे, तिब्यान दा किताब दे, मुबय्यन दा किताब दे, रहबर रहनुमा दा किताब दे, मुर्शिदो खैरख्वा दा किताब दे, लारखोद दा किताब दे, लारे समउन के दा किताब दे, इंसान तनजात वर्कउन के दा किताब दे। दा किताब जामे किताब दे, हत्ता तरदे पोरे चे अरसाल्ला पदी किताब के थे, आयात पदी किताब के, मोजज़ात पदी किताब के, बयनात पदी किताब के, हत्ता मालूमात पदी किताब के, इंसान ता अरसा रब्बे कायनात पदी किताब के खेदे। दा किताब जामे किताब दे, वेलो वाला वही संग जामे दे, मावे कुरान जामे कलाम दे, जामे किताब दे, पैगाम सदाकत पदी किताब के, पैगाम अदालत पदी किताब के, पैगाम हया और शराफत पदी किताब के, आदिल दा किताब दे, नातिक दा किताब दे, सादिक दा किताब दे, जी हाँ हादी दा किताब दे। दा किताब दा उमूर सियासत दा पारम पदी के दखलस्ते, उमूर दा सियासतम पदी किताब के, ब्यावले ओनवेमा हाकिम बसिंगई पदी किताब के, महकूम बसिंगई पदी किताब के, हुकूमत बसिंगई पदी किताब के, राय बसिंगई पदी किताब के, अहकाम द रइयत बसिंगई पदी किताब के, सूरह निसा कुलाव का, सूरह निसा कुलाव का, तदबीर मंजल पदी किताब के, तदबीर मदीना पदी किताब के, हत्ता तरदे पोरे किताब जामे कलाम दे, जामे किताब
थे यमशिज़म नदे प्रेखौ दे वाद पदी किताब के वईद पदी किताब के हत्ता अमामिर पदी किताब के नवाही पदी किताब के अमसाल पदी किताब के क़िसस पदी किताब के दा किताब जामी किताब थे हत्ता दा अंबियाओ जिक्र पदी किताब के औलियाओ जिक्र पदी किताब के सुलहाओ जिक्र पदी किताब के खुतबाओ जिक्र पदी किताब के बुजुर्गानो जिक्र पदी किताब के नेकानो जिक्र पदी किताब के जन्नतियानो जिक्र पदी किताब के दा किताब जामी किताब थे जी हाँ अरसरब पे कायनात पदी किताब के खेदे हत्ता इंसाना ताते द जिंदगी शऊर पदी की खेदे मंशूर पदी किताब के दे दस्तूर पदी किताब के दे मिशनो काजो प्रोग्राम द नबुवत पदी किताब के दे हत्ता द अल्लाह द तौहीद दलाइल पदी किताब के द अल्लाह द यव्वाली दलाइल पदी किताब के द अल्लाह द उजूद दलाइल पदी किताब के द अल्लाह द तौहीद दलाइल पदी किताब के यवाज़ दाना बल्कि द अंबियाओ दावत पदी किताब के द अंबियाओ असमत पदी किताब के द अंबियाओ फजीलत पदी किताब के हत्ता तरदे पोरे चिदा किताब जामे किताब दे सबया वली उनवेमा चज़मा द पैगंबर सूरत पदी किताब के जिक्र दे सीरत पदी किताब के दे तवद्दुहा रुखसार जिक्र पदी किताब के तवल्लुल जुल्फान जिक्र पदी किताब के तमाज़ागल बसर ऐनैनु जिक्र पदी किताब के तमा कज़बल फुआद मारा आसिनी जिक्र पदी किताब के समाद पैगंबर द जुल्फ जिक्र पदी किताब के द कंबलो बिस्तरे जिक्र पदी किताब के समाद पैगंबर द उम्र जिंदगी जिक्र ला अमर का पदी किताब के समाद पैगंबर द जमाने जिक्र पदी किताब के समाद पैगंबर द मक्के जिक्र पदी किताब के द मदीने जिक्र पदी किताब के अरसरब पे कायनात पदी किताब के खिदे दा किताब जामे किताब दे सूरत पैगंबरम दे के जिक्र दे सीरत पैगंबरम दे के जिक्र दे दावत व तबलीग पदी किताब के दर्स व तदरीस पदी किताब के इब्ताउ तस्रीफ पदी किताब के जिहाद व क़िताल पदी किताब के गलबा पदी किताब के नुसरत पदी किताब के हिजरत पदी किताब के बदर जिक्र पदी किताब के उहुद जिक्र पदी किताब के खंदक जिक्र पदी किताब के तबूक जिक्र पदी किताब के खैबर जिक्र पदी किताब के अनफाल जिक्र पदी किताब के हत्ता तरदे पोरे गनीमत जिक्र पदी किताब के ता किताब जामी किताब थे गाजियानो जिक्र पदी किताब के तालिबानो जिक्र पदी किताब के दायानो जिक्र पदी किताब के शहीदानो जिक्र पदी किताब के असीरानो जिक्र पदी किताब के तदे दपारा उसूल पदी किताब के जवाबित पदी किताब के कवाइद पदी किताब के मरातिब पदी किताब के फज़ाइल पदी किताब के मसाइल पदी किताब के खसाइल पदी किताब के अहकामात पदी किताब के दा किताब जामे किताब थे दादा दी किताब को सोसियत थे यौशिज़ नदे प्रेखौ दे द दुनिया इब्तिदा पदी किताब के इंतहा पदी किताब के द दुनिया द मईशत किताब खबर पदी किताब के द तिजारत खबर पदी किताब के तारीख पदी किताब के जोग्राफिया पदी किताब के मंतिक पदी किताब के फसाहत पदी किताब के बलागत पदी किताब के हत्ता द पैगंबर मोजिज़ात पदी किताब के द नूर उमलूम जिक्र पदी किताब के द इमाम आज़म सिराज उम्मत फ़क़ीह मिल्लत इमामुल अइम्मा इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैहि द इज्तिहाद नवेमा इन्नहु लफ़ी ज़ुबुरिल अव्वलिन में इज्तिहाद कई हत्ता च तौरात पदी किताब के इंजील पदी किताब के ज़बूर पदी किताब के और किताब का आगा किताबों नो जिक्र पदी के दागई मज़ामीन पदी के दागई इनवान पदी के दा आगा किताबों नो चकम तफसील दे आगा पदी के दा आगा किताबों नो अक़वाल पदी के दागा किताबों नो खुलासा पदी के मज़मून पदी के मौज़ू पदी के दा किताब जामे किताब थे हत्ता क़यामत पूरे द क़यामत अलामात पदी के अमारात पदी के जिक्र द जन्नत पदी के पुलिस रात जिक्र पदी के अल्लाह सरा द मुलाकात जिक्र पदी के द जन्नत जिक्र पदी के दा किताब जामे किताब थे फतुहात पदी के दी कामयाबी पदी के कामरानी पदी के ऊंचाई पदी के बुलंदी पदी किताब
के दा इज्जत पदी किताब के रफअत पदी किताब के बुलंदी पदी किताब के दा किताब जामे किताब थे यम शिजन दे प्रेखौदे एतराजात व जवाबात पदी किताब के यहूद था मौजिज दलाइल व कौल पदी किताब के द ईसायान व जवाबात पदी किताब के शुबहात व जवाबात पदी किताब के उलूम व बरकत पदी किताब के साइंस पदी किताब के टेक्नोलॉजी पदी किताब के तरक्की पदी किताब के तरक्की असबाब पदी किताब के सत्ता तकम शिज याद कमा द मोर द गेक नवाकला ला हत पोरे हत्ता द जन नवाकला तर मर्ग पोरे दुनिया नवाकला आखिरत पोरे स्बक नवाकला आसमान पोरे पर्स नवाकला अर्श पोरे इंसानानु नवाकला पेरियानो पोरे फरिश्तों नवाकला तरदे पोरे हैवानात पोरे हत्ता द मखलूक नवाकला खालिक पोरे हर जिक्र पदी किताब के दे दादा दी किताब एजाज दे ईमान पदी किताब के ईकान पदी किताब के एहसान पदी किताब के इनाम पदी किताब के इकराम पदी किताब के जी हाँ वाहिद तरफ कलाम दे दासे जामे कलाम दे जदा तौहीद नवाकला रिसालत पोरे द नबुवत नवाकला क़यामत पोरे द कुल कायनात जिक्र पदी कलाम के दे। जी हाँ मावे दी किताब खुसूसियात थी यो खुसूसियत दादा चदा किताब जामे किताब थी दुनिया के सोक बलदा से किताब नशे खो दे चे दुमरा जामे किताबी लका सिंगा चदा कुरान जामे दे चे सिंगा दा कुरान अरसरा जमा करे चे बलियो किताब दासी चे अरसरा जमा कड़ा नशते दा द्वेम खुसूसियतो और द्रेम खुसूसियत दी किताब दादे लौ कान मिन इंद गैरिल्लाह लवजदू फी इख्तिलाफन कसीरा दा अल्लाह किताब दे और दा अल्लाह कलाम दे द तारुज न पाक दे टकराव न पाक दे इख्तिलाफ न पाक दे शुबहात न पाक दे 1400 साल खल्क मेहनत करे दे और द कुरान दुश्मनानो सर तोड़ कोशिशों न करे दे खोचा द कुरान पयौ सूरत के पयौ आयात के यौ जुमला के यौ कलिमा के न तारुज पैदा करे न टकराव पैदा करे इख्तिलाफ और तारुज और टकराव न पाक दा किताब थे दादा दी किताब खुसूसियत थे नूर खालत किताबों लिखी खामा खा सना सदरजा के पके टकरावी सना सदरजा के पागे के शुबहाती पले खबरे द यौ बल सर कलना कल मुखालिफी असहुल कुतुब बाद किताबिल्लाहिल बारी सहीहुल बुखारी द उम्मत इत्तिफाक दे चद अल्लाह द किताब नबाद द अल्लाह द किताब नबाद प एतबार द सनद सरा असहुल कुतुब द इमाम बुखारी से लिखले दे लेकिन पागे के यौ द्वद्रे आयानों के तारुश थे तर्जमतुल बाब के तारुश थे वाहिद तरफ कलाम दे कुरान दे दादा तारुस न पाक थे दादा दी किताब खुसूसियत थे और जदर तसलोरम खुसूसियत ददी किताब और ददे कलाम हुए मोमिनानो ददे कलाम यो खुसूसियत ता दे चे पकम अंदाज नाजिल दे पा अगा अंदाज महफूज दे दादा दी किताब खुसूसियत थे दा मशाइख नास की तपोस्ते कोलेशे दा बुजुर्गान नास दी तपोस्ते कोलेशे पकम अंदाज नाजिल दे अगा अंदाज में पूछ दे 1400 साल पहला चसिंगदा किताब नाजिल दे 1400 साल पहला पकम अंदाज नाजिल दे पकम कैफियत नाजिल दे पकम हालत नाजिल दे पकम सूरत नाजिल दे पकम तरीका नाजिल दे नन पा अगा तरीका मा पूछ दे तरमीम पके नश्ता तब्दील पके निश्ता तगीर पके निश्ता बदलुन पके निश्ता ज़ैते कमे पके नश्ता तनकीस पके नश्ता ज़ियादत पके नश्ता अरसना रब्बे कायनात ता किताब महफूज और पाक सातले दे हत्ता पैगंबर खुदा चे सवाल सवा काला मख के कमजे के सख्त करे दा सख्त अल तकीगी कमजे वकफ करे दे वकफ अल तकीगी सिंग ले ज इस्तेमाल करे अगले ज इस्तेमाली की वकफ सिंग करे वकफ असकीगी कलकला करे कलकला असकीगी इदगामो को न करे इदगामो को न असकीगी मोमिनानो दी किताब की यो को सोसियत ता दे जब अगर अंदाज में पोस्ट दे अगर है आत्मा पोस्ट दे हत्ता
عربیم اصل ولی عجمیم اصل ولی حتی پنجابیانیم اصل ولی پختانیم اصل ولی فارسیوانیم اصل ولی بلوچیم اصل ولی سندھینیم اصل ولی چینا والائیم اصل ولی امریکی والائیم اصل ولی اگا امدازو اگا کیفیت کے اگا لغنو اگا طریقہ کے چکم لغن باندے نازل دے پا اگا لان ما پوستے پا کما طریقہ نازل دے پا اگا طریقہ ما پوستے پا کم انداز نازل دے پا اگا انداز ما پوستے اے دختے مسلمانانو اے دختے بندگانو لگ پدے کے غورو کے قسم پختے سنگچے دا کعبی امام لولی دس استاد محلی امام لولی قلم غور کرے منگ باز زیانو کے باز خلقوں پسے ادری گو جماعت کے جمعتا چھے ادری گو اگا چھے قیرت شروع کے منگ پخپل تصور کے حرمینوں کے گرزو اگا قیرت انداز اگئی تبوے کذا چرتا حرم شریف کے دا حرمینوں امام پسے ولارم دادا دی کتاب خصوصیت تے راوالا دا شاعری یو کتاب دا شیرون راوالا یو کتاب دا اردو کتاب راوالا دا مشرط علوم راوالا او یو دری استازانو لے ورکا یو لوایا تیوایا بل لوایا تیوایا یو بے دا بل نا بدل وی بل بے دا بل نا بدل وی الفاظو کی بتغیری ترتیب کی بتغیری وینا کی بتغیری عرص کی بتغیری واحد دا کتاب تے چلے کے تغییر و تبدیل نشتے پا اگا انداز لستے کی گے پا کم انداز باندے چے نازل دے دادا دے کتاب خصوصیت تے علماء دا دے کتاب خصوصیات زیاد لکلی ٹیم نشتا مشایق و بزرگان تشریف فرما دی آخری خبر کوم پنزم دا دی کتاب خصوصیت دا دے چلا دی حافظ یو ندی دو ندی لس ندی شل ندی لاک ندی دو لاکا ندی دا دی حافظان پا کروڑنو موجود دی دام دا دی کتاب خصوصیت دے دا لس و سپو کتاب لس کا سان نشی یادو دے او چی یادی کی لس و رز بات باتی ایر دا لس و سپو کتاب لس کا سان نشی یادو لے چی یادی کی لس و رز بات بطیری دا قرآن کریم آیاتنا 6232 آیاتنا رب کائنات نازل کری دی محفوظ دے پا اگا انداز کے چسنگا مصحف کے محفوظ دے دگا انداز کے سنوں کے محفوظ دے دادا دی کتاب خصوصیت دے پسینوں کے محفوظ دے اللہ رب العزت دا دی کتاب دا محفوظ والی دا پارا دا دی غریب و طلباء انتخاب کرے دا دی مفتی عبدالرحمن دا سر دا دی مدرسے استازان او دا دی بزرگانو انتخاب اللہ دا دی کتاب دا پارا کرے دے سنگا چھے دا کتاب محفوظ دے او اللہ دا دی پواسطہ محفوظ کرے دے پا دا انداز کی تاسو خپل بچی را لے گئی دیتا او تاسو خپل سرمایہ و خپل پیسے پا دے مدارس و مساجدوں کے صرف کوئی نو دغا انداز کے پا دے حفاظت کے ستاسو مدخل دے اللہ رب العزت دے ستاسو دا معلونا ستاسو دا محنت او دا دے مدرسے سر دا عقیدت او دا قربانی پا خپل درگاہ کی قبول کی زد معشومانو تا دا دے مورپلار تا اہلیان علاقے تا او دے طول مجلس تا دا دے ختمون مبارک بادویم و آخر دعوانا الحمدللہ